अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम डिबेट विद ईसा नकवी में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब बैरिस्टर अकील साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। बात करेंगे इस वक्त मौजूदा सियासी मंजरनामे के हवाले से। बैरिस्टर अकील साहब, आपके बड़े अच्छे दोस्त हैं सेनेटर फैसल वावड़ा साहब, और आपकी ज़ाहिर है कि माशाल्लाह इतनी अच्छी उनके साथ फ्रैंकनेस भी है, और आप उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गए थे जब वो तौहीन अदालत की कार्रवाई का सामना कर रहे थे, बल्कि आपकी जमात के बहुत सारे लोग गए थे। फैसल वावड़ा साहब कुछ पहेलियां बुझवाने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं कि आपसे पता नहीं कौन सा गुनाह सरजद हो गया है। मैं ज़रा आगाज़ में आपको सुनवा दूं फैसल वावड़ा साहब ने जो गुज़श्ता 2-3 दिन में गुफ्तगू की है, फिर आपसे ज़रा समझने की कोशिश करेंगे कि वो कहना क्या चाहते हैं। अभी तो ऐसा कोई 10 साल मंसूबा नहीं। आप कंटिन्यूएशन का तज़किरा कर रहे थे, मैं इसलिए दोबारा पूछ रहा हूँ। अभी तो ऐसा प्लान नहीं। देखिए, कंटिन्यूएशन तो अल्लाह की मर्जी से खत्म हो सकती है, बंदे की मर्जी से नहीं हो सकती। आपने तो बात ही खत्म कर दी है। फिर तो आपने वर्ड कंटिन्यूएशन की बात की ना, पाकिस्तानी कंटिन्यूएशन कौन रोक सकता है? अल्लाह के हाथ में है, तो फिर तो कोई बाकी चीजें मैटर ही नहीं बिल्कुल सही, आपको अंडरस्टूड होनी चाहिए, ये तो अल्लाह के ऊपर है। कंटिन्यूएशन पाकिस्तान की तरक्की की तो अल्लाह मियां के हाथ में, बंदे के हाथ में तो नहीं है। जो माजी में पाकिस्तान की तरक्की और अफवाज की बदनामी का बायस बने, उनको बदनाम करते रहे हैं, जो माजी में भी करते रहे। जाहिर सी बात है सर। नवाज शरीफ साहब ने गुजरावाला में तकरीर में किसी की चार टांगे, जो गुजरावाला तकरीर में जनरल बाजवा और जनरल फैज का नाम लिया था। नवाज शरीफ साहब के लिए कोई और कानून है, जरदारी साहब के लिए कोई और कानून है। जरदारी साहब ने कहा था ईंट से ईंट बजा दो। सर आप वापस कर लें। ऐसा तो नहीं हो सकता कि सर आज आप पीटीआई की चीजें लेके बैठे हुए तो बाकियों का माजी भूल गए, सब भूल गए। नून लीग और पीपल्स पार्टी के बंदे भी रगड़े में आएंगे। सर अगर मैं और आप नून लीग और पीपल्स पार्टी के बंदे जो है वो आसमान से उतरे हैं, अगर वो करेंगे जो माजी में अगर उन्होंने किया और वापस करेंगे तो वही रगड़े में आएंगे। जी बैरिस्टर अकील साहब, आप लोग क्यों रगड़ दिए जाएंगे? बहुत बहुत शुक्रिया ईसा नकवी साहब। जो आपने सवाल पूछा फैसल वाडा साहब के हवाले से, बिल्कुल वो दोस्त हैं और उनसे मेरी अपनी ज़ाती दोस्ती भी है, और उनकी इज़हार यकजहती में बिल्कुल हम लोग गए सुप्रीम कोर्ट, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। और इन एनी केस बाकी हमारी पार्टी के भी कुछ लोग गए, और दीगर उनके जो दोस्त हैं, जो रुफ़का हैं, जो सेनेट से हैं या नेशनल असम्बली में, तो वो गए। इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है, और यहाँ पे उनके साथ इज़हार यकजहती बनता भी था। नहीं तो ऐसी दोस्ती में तो मैसेज भी हो सकता था, फ़ोन कॉल पे बात हो सकती थी, मुलाकात हो सकती थी, आप लोग कॉफ़ी शेयर कर लेते, कहीं बैठ जाते। ये जब मीडिया में बैठकर और अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैसेजिंग हो रही है, ये तो दोस्ती लड़ाई में तब्दील हो गई है। नहीं, मैं नहीं समझता अब वो क्या पहेलियां बुझा रहे हैं या उनको क्या मैसेज वो देना चाह रहे हैं। मेरी तो यकीन जाने की समझ में नहीं है कि वो क्यों कह रहे हैं। हाँ, उन्होंने ये तो बड़ा बात क्लियर जरूर कह रहे की, हैं, तसलसल की राह में रुकावट। उन्होंने ये बात जरूर की, यहाँ पे उन्होंने कहा कि जो इदारों को टारगेट करते हैं और जो इसके साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की के बीच में रुकावट बने, तो जाहिर बात है कि बानी पीटीआई पाकिस्तान की तरक्की के बीच में रुकावट बने। उन्होंने आईएमएफ के साथ मुआहदा तोड़ा। इसी तरह उन्होंने इदारों के खिलाफ जो बात की वो आपके सामने है। हमने इदारों के बीच में नहीं, हमने जो उस वक्त उनकी सहूलत कारी कर रहे थे उनको जो है उनका नाम लेके हमने बिल्कुल ये बात की थी, और आपके सामने है तमाम तर मामला कि हमने इदारे को जो है कभी टारगेट नहीं किया, और ना इदारों को हमारा कोई इस हवाले से था कि हम इदारों को टारगेट करें। हमने कभी इदारों को टारगेट नहीं किया। हाँ, इदारों के बैठे वो लोग जो अपने पर्सनल इंटरेस्ट को देखते हैं, हमने उनको बिल्कुल कहा, उनका नाम लिया, मियां साहब ने भी लिया। तो उसमें कोई बुरी बात तो नहीं है कि अगर आपको एक चीज गलत नजर आ रही है तो आप उसको कहें। इधर तो इमरान खान साहब पूरे इदारों के पीछे पड़े हुए हैं, अपने दौरे हुकूमत के अंदर भी, नहीं वो उससे पहले भी और अभी भी। बैरिस्टर अकील साहब, वो आज के जो तसलसल है उसकी राह में रुकावट डालने वालों की बात कर रहे हैं, और वो आपका तज़किरा कर रहे हैं, वो आप लोगों के बारे में, मौजूदा हुकूमत के बारे में बात कर। इट्स वेरी क्लियर। नहीं देखें जी, इदारे स्टेट और हुकूमत और इदारे और हुकूमत बिल्कुल साथ साथ चल रहे हैं, एक सिनर्जी के साथ चल रहे हैं, एक कोऑर्डिनेशन के साथ चल रहे हैं, और जो भी गवर्नमेंट ऑफ द डे होती है इदारे उसके साथ चलते हैं, और स्टेट की जिम्मेदारी पाकिस्तान होती है, और इसी तरह हुकूमत ने भी वो पॉलिसीज देनी होती हैं, इदारों के साथ मिल के काम करना होता है कि आप for the sovereignty, for the security, for the safety of not just the country but also of the citizens. अब देखें ना, ये दहशतगर्दी के खिलाफ जो ऑपरेशन चल रहा है या इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हो रहे हैं,
تو ظاہری بات ہے کہ ادارے بھی آن بورڈ ہوتے ہیں، اسی طرح حکومت بھی اپنا پالیسی ویو دیتی ہے، حکومت بھی جو اقدامات اٹھاتی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ ایک کوارڈینیشن کے ساتھ اور سنرجی کے ساتھ ہی چلنا پڑتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اس کے جو ثمرات ہیں وہ الحمدللہ پاکستان کی معیشت میں دیکھے، اس کے ثمرات پاکستان سے جو بین الاقوامی سٹیج پہ پاکستان کی جو اہمیت ہے اس میں آپ دیکھیں کہ کتنا مینی فولڈز اس میں اضافہ ہوا ہے، اس وقار میں، اس عزت میں. تو یہ اسی طرح ہی ہوتا ہے. اب فیصل واڈر صاحب اگر کوئی ایسا خلل کے بارے میں بات کریں، کوئی ایسی چیز کے حوالے سے، تو آئی تھنک کہ کوئی اسپیسیفک نہیں، ایک جنیرک سٹیٹمنٹ ہے، ایک جنرل سٹیٹمنٹ ہے. اسپیسیفائی نہیں کیا انہوں نے کہ بیچ میں شاید کوئی ایسی بات ہوئی ہے، کوئی وہ ایسا 10 سالہ معاملہ ہوا ہے. پلان کا تو آخر میں تو انہوں نے کہہ دیا نا، 10 سالہ پلان، اس کے راہ میں رکاوٹ جو ہے وہ صرف اللہ کی طرف سے ہو سکتی ہے، بندہ تو نہیں کر سکتا، یہ لوگ تو نہیں کر سکتے. دیکھیں بالکل یہ کہتے ہیں نا کہ مین پرپوزز گاڈ ڈسپوزز. تو بالکل یہ اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہی تو کوئی 10 سال کا پلان ہے؟ دیکھیں جی کوئی پلان نہیں ہے. الحمدللہ ہمارا صرف اور صرف یہ پلان ہے کہ ہم نے 5 سال جو اس حکومت کے ہیں وہ پورے کرنے ہیں اور پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا ہے، پاکستانی عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے، اور پاکستانی قوم کی جو آسانیاں ہیں ان کے لیے اور ان کے لیے جو سہولیات ہیں ہم نے اس پہ کام کرنا ہے. تو یہ ہمارا بے وقت کی پھر بے وقت کی راگنی کیوں ہے؟ لاسٹ ایئر آپ لوگوں نے قانون آرمی ایکٹ 1952 میں جو ترمیم کی 8A 8B 8C، اس میں وہ بڑا واضح ہے کہ اس کا ماضی سے اطلاق ہوگا، وچ مینس کہ 2027 تک جو ہے وہ کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی بات کرنی بھی ہوگی تو 2027 میں، ہم تو 2025 میں یہ بحث لے کر بیٹھے. کیوں؟ دیکھیں میں تو یہی بات کر رہا ہوں کہ ہم نے اس کو سٹریم لائن کیا، نہ صرف آرمی بلکہ ایئر فورس اور نیوی کی بھی وہ سٹریم لائن کی، اور وہ تمام تر تینوں جو سروسز چیفز کی جو امپلائمنٹ ہے، جو ان کی تعیناتی ہے، اس حوالے سے جو ان کا ٹینیور ہے اس کو ہم نے اکراس دا بورڈ جو ہے ریگولیٹ کیا. اور ہم نے کہا یہ ہر 3 سال بعد بحث چھڑ جاتی ہے کہ جی کون ہوگا نیکسٹ ان لائن. تو یہ کم از کم ایک اس کو سٹریم لائن کر دیا جائے تاکہ وہ حکومت کے ٹینیور کے ساتھ ہو، اور اس میں کوئی یہ جو ہے وہ ریس نہ لگ جائے، یا اس میں کوئی ایشوز نہ آ جائیں کہ بیچ میں آپ ہر 3 سال بعد یہ بحثیں چھڑوا دیں. تو اس کو سٹریم لائن کرتے ہیں تمام سروسز چیف کے لیے فار آل ٹائمز ٹو کم. وہ 5 سال پہ اس کو کر دیا گیا، اور 5 سال پہ ہی بند. It's not person specific. It's not. It's for all times تو کیا to come. اس کے لیے کیا ایک ری نوٹیفائی یا ایک نیا نوٹیفیکیشن اکارڈنگ ٹو دا نیو لا ہوگا، گیزٹ آف پاکستان میں پبلش ہوگا، یا وہی 2022 کے کو ہی آگے کنسیڈر کیا جائے گا؟ Is there a need for that? دیکھیں well I think کہ قانون تو وہ بن چکا، نیڈ بھی تو وہ نوٹیفیکیشن بھی ہو جائے گا. I don't see any issue. So there is practically no issue. There is no issue. There is absolutely no issue. I think کہ وہ ایشو پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے لوگ بنانا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. صحیح. آپ کے ہاں کتاب ایک ہے، صفحہ ایک ہے، ابھی تک کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مری ملاقات کا حوالہ دیتے ہیں فیصل واڈا صاحب. وہ کہتے ہیں کہ میں ملک سے باہر تھا، ساری تفصیلات تو مجھے نہیں پتا، لیکن پنجاب میں میچ ہو رہا تھا، پنجاب کے امپائر نے انگلی کھڑی کر دی، آؤٹ قرار دے دیا، فیصلہ چلا گیا تھرڈ امپائر کے پاس، تھرڈ امپائر نے کہا ناٹ آؤٹ. یہ ہے لڑائی، یہ پہیلی ہے. اب یہ سمجھائیں ہمیں کیا کر رہے تھے کیا کرتے ہوئے پائے گئے آپ مری کے پہاڑوں پر؟ دیکھیں یہ پہلی میرے سے تو ڈسائفر مت کروائیں. میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہماری وہاں پہ جو ملاقات تھی ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کی، وہ ٹکٹس کے حوالے سے تھی، جو حلقے ہیں جس میں بائی الیکشن ہونا ہے اس حوالے سے تھی، پارٹی پالیسی کے حوالے سے تھی، پارٹی کے اپنے معاملات ہیں اس حوالے سے تھی. کوئی اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ بٹ یو ویری ویل نو کہ یہ ٹکٹوں والی ملاقات سے پہلے والی ملاقات کی بات ہو رہی ہے جو 10 محرم کے بعد ہوئی. دیکھیں ملاقات پارٹی کے لیڈرز کی ہوتی ہے اور پارٹی لیڈرشپ ملی ہے، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. کیا ان کے ملنے پہ پور پابندی ہے یا ان کی صحیح. چلے ہم نے ظاہر ہے کہ ابھی 27ویں آئینی ترمیم پہ بھی بات کرنی ہے نہیں ہے، یہ کیا چل رہا ہے. لیکن ایک سوال ظاہر ہے کہ آج میں آپ کو سنوا دیتا ہوں. بیرسٹر گوہر خان کا سٹیٹمنٹ ہے، ان کی معافی یا مذمت مستجاب نہیں ہو رہی، تو وہ کیا کریں ایسا؟ معافی یہ کیا یہ کافی ہے؟ یہ ذرا سنوائیں پروڈیوسر صاحب.
हम फरिश्ते नहीं थे, हमसे गलतियां हुई होगी, 9 मई गलत था, नहीं होना चाहिए था, आइंदा भी ना हो। इसको खान साहब ने कंडेम किया, हम सब ने कंडेम किया। हमारी सिर्फ इस्तदा इतनी थी कि फेयर इन्वेस्टिगेशन करो, कानून के मुताबिक ट्रायल करो। जी बैरिस्टर साहब, आपके बैरिस्टर कॉलीग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हम फरिश्ते तो नहीं हैं, हम इंसान हैं, गलती हो जाती है, मजम्मत करते हैं, नहीं होना चाहिए था, आइंदा भी ना हो। इससे बढ़कर उन्हें कुछ करना होगा। जी बिल्कुल, आई थिंक कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो भी लेनी पड़ेगी। मैं समझता हूँ कि जो उन्होंने कहा अपने बयान में, जो आपने स्लॉट उनको चलाया, उन्होंने यही बात की कि हम फरिश्ते नहीं, हमसे गलती हुई है या गलती हो भी सकती है। और यही बात है कि जो एमेचर वीडियोस हैं आपके सामने हैं, जो ऑडियो मैसेजेस हैं, उस दिन का सोशल मीडिया उठा के देख लें। मतलब उस अफसोसनाक वाकये में एक जमात से ही लोग उस जमात का झंडा उठा के इतनी बड़ी तादाद में 200 से ज्यादा मकामात पे वो कैसे चले गए, और उनको फिर अनलिश उन मॉब्स को, वेरियस मॉब्स को वेरियस शहरों में, वेरियस हसास मकामात पे, इदारों के हेडक्वार्टर्स के बाहर आपने अनलिश किया। तो फिर उसके बाद आप कहें कि जी हमारी गलती नहीं है, या फिर ये कह दें कि हम फरिश्ते तो नहीं हैं और नहीं होना चाहिए था। बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, किसी जमात ने ऐसा काम नहीं किया। मैं पूछ रहा हूं कि उन्होंने बड़ी कह से दिया, बड़ी उन्होंने अब जो ये कह दिया कि ये मुस्तजाब हो जाएगी, ये मुआफी, ये दुआ रद्द हो जाएगी। देखिए, माफी का मतलब ये नहीं है, माफी का मतलब ये है, जो मेरी नजर में माफी है वो ये है कि आप कम से कम कोई नदामत, कोई शर्मिंदगी, कोई रिमोर्स, आप कोई अपॉलजी जो है, नॉट टू ए पर्सन, स्पेसिफिक पर्सन, बट टू द एंटायर नेशन, टू द फैमिलीज ऑफ द मार्टर्स, जिन शोहदा के मुजस्मे आपने मस्मार किए। जो ये अदालत में करेंगे, ऑडियो बयान होगा, वीडियो बयान होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएंगे, जलसा करवाएंगे, क्या क्या करवाएंगे? मेरे ख्याल से तो इनको देखें, जो मास्टरमाइंड है उनको बिल्कुल अवाम से माफी मांगनी चाहिए अपने किए पे शर्मिंदगी और नदामत का। मास्टरमाइंड आपको खुद भी पता है कौन है, जिसकी माँ पे ये सब कुछ हुआ, जिसने ये सारा केयरफुली प्लान किया, क्यूरेट किया, वो बानिए पीटीआई हैं। अब जमात तो उन्हीं की है, उन्हीं के आगे कारकुनान थे जमात के, उन्हीं के आगे सेकंड टियर, थर्ड टियर, फर्स्ट टियर लीडरशिप जो भी लोग थे, मुख्तलिफ मकामात पे तो आपने देखा, तो उनका बयान, कैमरे की आंख तो सब कुछ कैप्चर कर रही थी। सही, उनका बयान हम टेलीविजन स्क्रीन पे चलाएंगे। मेरे ख्याल से माफी मांगे तो बिल्कुल चल जाएगा, उसमें कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि ये सही, ये कौम से माफी है, किसी फर्द से नहीं, किसी शख्स से नहीं। तो राजा साहब तो आज कह रहे हैं कि माफी हमसे मांगी जाए। राजा साहब कौन से? सलमान अकरम राजा साहब। सलमान अकरम राजा साहब, वो किस लिए वो कह रहे हैं कि 9 मई के ऊपर हम लोग माफी मांगे उनसे? नहीं, वो कह रहे हैं कि आपने हमारा मैंडेट चुराया, आप हमारे से माफी मांगे। वो तो अदालतों में है, वो तो प्रूव होने दें कम से कम। अच्छा, ये 27वीं आईनी तरमीम का भी जरा मुअम्मा हल कर दें। बड़ी इस वक्त चमगोइयाँ चल रही हैं शहर इक़्तिदार में। हमने देखा नायब वज़ीर आज़म ने तो कहा कि अभी तो 26वीं हज़म नहीं हो रही, 27वीं की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर कुछ बातें चल रही हैं कि नहीं जनाब, सितंबर के लिए ज़ोर लगाया जा रहा है, आप कन्विंस कर रहे हैं कि नहीं जनाब, नवंबर में बार काउंसिल्स के इंतखाबात हो लेने दें, वरना हमारे ऊपर कोई वहाँ पर बैकलैश आ जाएगा। व्हाट इज़ इट अबाउट 27th अमेंडमेंट? देखिए, फिल वक्त तो आपने देखा कि वज़ीर ख़ारिजा जो नायब वज़ीर आज़म भी हैं, उन्होंने रूल आउट कर दिया, उन्होंने कहा 27वीं की भी ज़रूरत नहीं है। और ये इतना इजी नहीं होता, क्योंकि 26 का मैं एक बड़ा सेंट्रल पार्ट था, और कंसेंसस डेवलप करना और सब इत्तेहादी जमातों को साथ लेके चलना, फिर बैक एंड फोर्थ होना ड्राफ्ट्स में, तो ज़ाहिरी बात है एक बड़ा एक ह्यूज टास्क है। इसके लिए आपको जो है पॉलिटिकल कंसेंसस चाहिए, हाउस के अंदर भी चाहिए। अभी तो बिलावल साहब ने भी, आपने देखा होगा कि मीडिया पे उनका आया, उन्होंने भी ये बात की, उन्होंने कहा मेरे से किसी ने राब्ता नहीं किया, और सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात हमारी पीपल्स पार्टी है। तो इफ एनीथिंग, अगर हमें कोई तरमीम लानी होगी तो हम हुकूमत के एंड पे, जी आप जाहिर बात है 2/3 अक्सरियत उनके बगैर तो नहीं बनती, उनके बगैर तो हम कर ही नहीं सकते। तो अगर हमें बाकी इत्तेहादियों को भी साथ जरूरत तो नहीं है, भी साथ लेके जरूरत तो नहीं है 27वीं अमेंडमेंट के आपके मुताबिक, लेकिन अगर मजबूरी बन गई फिर? देखिए, मैं समझता हूँ कि कानून में चेंजेस आती रहती हैं, आइन में ये कोई आसमानी सहीफा नहीं है, इसमें बिल्कुल लेजिस्लेटिव सेंस हो और लेजिस्लेचर समझे तो ये उनका इस्तकाक है, वो कंसेंसस हो तो बिल्कुल लेके आ सकते हैं। मैं समझता हूँ कि कई चीजें हैं जो उसमें आ सकती हैं, और अगर फॉर एग्जाम्पल एट द टाइम, इन माई पर्सनल व्यू, ये मेरा एक ज़ाती व्यू है
کہ اگر ابھی بھی کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں میثاق جمہوریت میں آئینی عدالت کا کہا گیا تھا اور اس وقت ایک کمپرومائز کیا گیا تھا تمام تر معاملے پہ کہ آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنا دیں. تو ابھی اگر یہ ایک کنسنسس پایا جاتا ہے اس تمام تر معاملے کے اوپر, بیکاز رائٹ ناؤ میں ابھی دوبارہ یہ آپ کو کلیئر کر دوں, لا منسٹری حکومت کسی آئینی ترمیم پہ کام نہیں کر رہی, اور جب کرے گی تو آؤٹ آف دی اوپن کرے گی. لیکن مزید میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جس طرح اب وہ ایک جو آئینی عدالت کا ایک کانسیپٹ تھا, اس پہ بالکل سوچا جا سکتا ہے اگر جو لیجسلیچر ہے جو یہ سمجھیں یا مختلف سیاسی جماعتیں یہ سمجھیں اور حکومت یہ سمجھے کہ نہیں اب کیونکہ ہم کر سکتے ہیں اس تمام تر معاملے کے اوپر, اور ہاؤس بھی کمپلیٹ ہے, کوئی معاملہ نہیں ہے. دیکھیں آئین تو ہم نے کرنا ہے نا, نیشنل اسمبلی نے اور سینٹ نے کرنا ہے. تو چھوٹے صوبے, ظاہری بات ہے کہ صوبوں کے اوپر جو آپ صوبوں کا میرے خیال سے آپ نے سوال کیا, تو میں بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو دیکھنا چاہیے. وہ بھی تبھی پاسبل ہوگا کہ آئین کے آرٹیکل 239 سب آرٹیکل 4 کے حوالے سے کہ وہاں پہ جو ہے وہ صوبوں میں آپ کو قراردادیں منظور کروانی ہوں گی 2/3 اکثریت کے ساتھ. کیا آیا کے پی اس کی سپورٹ کرے گا, بلوچستان کرے گا, سندھ کرے گا, پنجاب کرے گا؟ I don't know. I don't have an answer to that. However, what I can say... NFC معدنیات کا معاملہ, ڈیمز کی تعمیر, پانی کی تقسیم. دیکھیں ڈیمز تو بالکل یہ تو ایک بات ہے کہ ہمیں بالکل واٹر سٹوریج کی طرف جانا ہے, ہمیں ریزروارز بنانے ہیں. وزیر اعظم نے بھی کئی میٹنگز میں جب سے پاکستان بھارت کی جو جنگ ہوئی اس کے بعد سے ہم نے بالکل اس چیز پہ فوکس ہے کہ ریزروارز ہونے چاہیے. ڈیمز کی طرف بھی بالکل دیکھنا چاہیے جو فیزیبلٹیز ہیں, تاکہ ہم اس پانی کو ضائع نہ کریں, اس کی سٹوریج ہو اور اس کو بہتر طریقے سے استعمال کیا جائے. صحیح. So there is a need. ضرورت ہے. No, the need is, دیکھیں, where there is absolutely, wherever there is a constitutional article جو پانی کے اوپر اگر کوئی بات ہو یا دیگر چیزوں پہ بات ہو, تو پھر اگر اس میں ضرورت سمجھی گئی کہ آئین کے کسی آرٹیکل میں ترمیم ہونی ہے تو بالکل اس میں کی جا سکتی ہے. اس میں کوئی چھپانے والی بات تو نہیں ہے, لیکن ابھی کسی آئینی ترمیم پہ کام نہیں ہو رہا. صحیح, کام نہیں ہو رہا. بہت بہت شکریہ. بیرسٹر عقیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے رہنما پاکستان تحریک انصاف ثناء اللہ مستی خیل صاحب, اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمیں شیلا رضا صاحبہ جوائن کریں گی. بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے آخری 2 سیگمنٹس میں ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ممبر قومی اسمبلی ثناء اللہ مستی خیل صاحب اسٹوڈیوز میں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ممبر قومی اسمبلی شیلا رضا صاحبہ جو ہیں وہ ہمیں کراچی سے جوائن کر رہی ہیں. انفارچونیٹلی کراچی میں جو ظاہر ہے کہ موسم کی صورتحال ہے, کچھ انٹرنیٹ کے مسائل ہیں, اس کی وجہ سے اب ٹیلی فون لائن پر جو ہے وہ شیلا رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. آغاز شیلا رضا صاحبہ کراچی کے معاملے سے کر لیں. بہت تنقید ہو رہی ہے ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی پہ کہ 17 سال سے صوبہ آپ کے پاس ہے, کراچی کے میئر اب آپ کے ہیں, اور تنقید ہے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی, کہ ایک بارش جو ہے اس نے پورے کراچی کو مفلوج کر دیا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کشتیاں بھجوا دیں, ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکیں. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جتنی بارش ہوئی ہے منگو پیر میں 237 ملی میٹر 3 گھنٹے کے اندر, اور باقی سب جگہ 145, 175, 178 اس طرح سے. تو اس کے بعد 5 گھنٹے یعنی کہ 1 بجے سے 5 بجے تک تو بارش مسلسل جاری رہی. صبح میں جو 7 بجے بارش ہوئی تھی تو 1 بجے تک شہر کلیئر ہو گیا تھا, لیکن جو 1 بجے سے 5 بجے تک تھی وہ مسلسل تھی, اور میں نے بتائی اس میں آپ کو بارش کے اعداد و شمار. تو یہاں پہ پھر رات کے 12 بجے سے ساری چیزیں صحیح ہونا شروع ہو گئی تھیں. بات یہ ہے کہ دیکھیے خانیوال سے لے کر کراچی تک یہ جو ہے کہلاتا ہے میری ٹائم ٹراپیکل ڈیزرٹ. تو اس میں جتنی برف باری بھی ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے, اس کا جو پرانے حساب کتاب تھے اس میں 10 mm سے زیادہ نہیں ہونا تھا, اس کو 40 mm بنایا گیا تھا. اب اس کے بعد سے جو ہے آپ خود ہی دیکھ رہے ہیں جو چینجز ہیں, اگر نالے کلیئر نہ ہوتے
तो मुझे बताएं कि सुबह तक सारा पानी कैसे निकलता। रात 12 बजे के बाद से आधा पानी उतर गया था, नाले क्लियर थे, हंगामी सूरत हाल थी, सरप्लस हो गई हर चीज जरा सी देर में। तो मैं ये नहीं कह सकती। और कराची में जो बहुत ज्यादा बुरे हालात थे उनमें आपको ये भी देखना होगा कि वो इलाके किस किस की जिम्मेदारी है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जहाँ गाड़ियां फंसी, घड़े खुदे हुए थे, जमात इस्लामी को काम कंप्लीट करना था जुलाई से पहले, उन्होंने नहीं किया, उनके पास है वो टाउन। शारा फैसल जो है वो कैंटोनमेंट के पास है, कोई उनका हमें स्टाफ नजर नहीं आया, कुछ नजर नहीं आया। अच्छा। नस्ला टावर को तो गिरा देते हैं आके चीफ जस्टिस, लेकिन कैंटोनमेंट एरियाज में जो कि इस कदर अजीब सी सूरत हाल बनी हुई है और हाई राइज बिल्डिंग है, उन पे कभी कोई ऑर्डर ही नहीं आता। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो है वो हमेशा पहले सबसे ज्यादा बुरे हालात होते थे। ठीक है, सही। उसमें तो ये जो जमात कराची के इस्लामी ने अब खोले ये जो हुए हैं। कराची के मामलात हैं, जाहिर है कि एक कुदरती आफत है, बारिश का एक हद से ज़्यादा हो जाना फ्लैश फ्लडिंग कॉज कर सकता है, सबको मालूम है, खैबर पख्तूनख्वा में हुआ। अब जाहिर है कि हम इसके ऊपर भी पॉलिटिक्स करते हैं, बट द रियल क्वेश्चन रिमेन्स कि एक शहर उसको इस बेहंगम अंदाज में साल हा साल बढ़ने दिया गया, एक बड़ी डिबेट है। बट क्या ये कोई भाई आ रहे हैं कराची जो इसको ठीक करेंगे? गवर्नर साहब ने गुज़श्ता दिनों एक बयान दिया, ये कौन से भाई हैं जिनकी वापसी हो रही है? पुरानी एमक्यूएम की बात हो रही है। गवर्नर साहब के कोई रिश्तेदार भाई होंगे, वाले भाई तो इस पोजीशन में नहीं है जो पहले एमक्यूएम के भाई थे। लेकिन भाई हो या ना हो, लेकिन जो बीज बोया था वो चलता रहता है। मैं लेकिन एक बात मुझे प्लीज बारिश के हवाले से एक बात करने दे, वरना मुझे बड़ा अफसोस रहेगा। जी जी। फ्लाइट जो थी वो एक एक घंटे फिजा में मुअल्लक रखी गई, नीचे नहीं उतारी गई, इतनी शदीद बारिश थी। फिर उनको दूसरे एयरपोर्ट से भेजा गया। फिजा में जो हो रहा था वो बहुत कुछ हो रहा था, लेकिन जब वो जमीन पे गिरे तो सिंध हुकूमत की नाकामी है। तो ये भी बड़े मसाइल हैं। और मैं मानती हूँ बहुत बारिश थी, लेकिन मुझे बताएं क्या बारिश के दौरान पानी निकाला जा सकता है? जब बारिश मुसलसल हो रही हो, बिजली का काम कैसे होगा, कैसे चलेगी इलेक्ट्रिक की मशीनें? दूसरी बात ठीक यह है, भाई भी नहीं आ रहे, लेकिन जो जाहिर है कि हमारे यहाँ ऑब्वियसली अभी भी आज भी एक एक्टिव डिबेट है, वो है 8 फरवरी का इलेक्शन, उसकी आफ्टर मैथ, और एक नारा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब हैरान कुन तौर पर तहरीक इंसाफ को जहां पर हुकूमत आप लोग पसे पुश्त धकेलते हैं, तो कोई ना कोई ऐसा बयान आ जाता है जिसके ऊपर तहरीक इंसाफ दोबारा से उनका मौक़िफ़ उसमें जान पड़ जाती है। ये दो गवर्नर साहिबान, सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, एक सिंध के गवर्नर, फिर पंजाब के गवर्नर, ये कुछ एक किस्म की बातें हमें करते हुए नजर आ रहे हैं। ज़रा सुन लें पहले, फिर हम इस पर बात करते हैं। तो अब सोच कर वोट देना। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं देना, देना है तो दे भी देना, क्या फर्क पड़ता है? पहले भी दिया था, निकला नहीं तो क्या हुआ? सही या गलत? अब समझ में आया। देखे ना, आम तो अरसे से वोट डाल रही है, सोच समझ के डाल रही है। आगे वो डालती है तो फिर कभी गलत भी हो जाता है, तो गलत सही तो होता रहता है। जो सिस्टम आगे चलेगा तो चीजें सही हो जाएगी। जी मस्ती खेल साहब, माफ़ी मांगें, आप भी इंजॉय करें, क्या कन्फ्रंटेशन, मज़ाहमत, वो देखें, दे आर कम्फर्टेबल। वो कह रहे हैं आवाम वोट डाल देती है, नहीं निकलता तो क्या हुआ? अब एक गवर्नर सिंध के हैं और एक गवर्नर पंजाब के हैं, आधा पाकिस्तान है। आबादी के लिहाज से ये तकरीबन यूँ समझिए 80% पाकिस्तान है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये उनके गवर्नर्स कह रहे हैं। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया ईसा नकवी साहब, आपने मुझे इनवाइट किया। बज़ाहिर तो दोनों गवर्नर्स हैं, आइनी ओहदा उनके पास है, लेकिन अवाम की वो कोई डायरेक्ट या इलेक्टेड वॉइस तो नहीं है। इलेक्टेड वॉइस तो डेफिनेटली वो अवाम का नुमाइंदा होता है, जो असम्बली में बैठता है, जो चीफ मिनिस्टर होता है या प्राइम मिनिस्टर होता है, जिसको अवाम वोट डालती है। जी देखें जी, ये जो अल्लाह गरी करामत फरमाया है, पीर पगाड़ा मरहूम जो बड़े पीर पगाड़ा साहब थे, वो फरमाया करते थे कि ये बिल्ली चूहे का खेल जो है पाकिस्तान से रोज़ अव्वल से जारी है, और ये इन्होंने पाकिस्तान के निज़ाम को जकड़ा हुआ है। तो देखें, आपके पहले 11 सालों में आपके साथ प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए, फिर उसके बाद आपने देखा मार्शल लॉ 1, मार्शल लॉ 2, मार्शल लॉ 3, आपके गैर जमाती इलेक्शंस आए, आपके मकबूल लीडरशिप को मुख्तलिफ अंदाज उन्होंने जो है वो डिस्क्वालीफाई किया, कभी प्रोडा लगाया, कभी एबडो लगाया, कभी अब जो है वो पॉलिटिकल लीडर्स को जो है वो स्लॉटरिंग कर रहे हैं। तो उसके साथ साथ जो है वो कभी किसी पार्टी को बैन किया,
پہلے جو ہے وہ آپ نے دیکھا جی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو انہوں نے بین کیا، بے نظیر بھٹو صاحبہ کو آنے نہیں دیا تو اس کا نام انہوں نے رکھ دیا پی، اور اس کے بعد میاں نواز شریف مسلم لیگ کو انہوں نے چینج کیا، انہوں نے نام رکھ دیا مسلم لیگ نواز۔ اس سے پہلے اگر آپ چلے جائیں تو وہ اب اے این پی جو نیشنل عوامی پارٹی نیب تھی اس کا نام چینج کیا، انہوں نے اے این پی رکھ لیا، ہماری پارٹی کا انہوں نے نشان چھین لیا۔ یہ جو چوہا بلی کا کھیل ہے کہ روز اول سے جاری ہے۔ کیا اس کی وجہ سے ہمارے مسائل عیسیٰ نقوی صاحب حل ہو گئے؟ جو 78 سال سے ہم جو یہ جھگڑ رہے ہیں، اور اب جو ہماری پاکستان کی جو اب آپ کو جو کہا جا رہا ہے کہ آپ معافی مانگ لیں، آپ کیوں نہیں؟ دیکھیں جی، ہم تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، اس وحدہ لا شریک سے 24 گھنٹے معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں کی، اپنے اعمال کی، اور اپنی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ جو پہلی بات جو یہ معافی کے آپ اگر ریفرنس آپ دے رہے ہیں ان کے کالم کی جانب، تو میں تو پہلے تو بات یہ ہے کہ کیا کالم میں یہ انہوں نے بات کی ہے کہ نہیں کی، یا انہوں نے اپنی ذاتی کیپیسٹی میں اور حیثیت میں انہوں نے چھاپا ہے۔ دیکھیں جی، ہم نے اس کا بڑا دو ٹوک اور واضح یہ ہمارا یہ موقف ہے۔ رات بھی میں نے ایک جگہ کہا ہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل جو ہے، عمران خان نے بڑے واضح اور دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے فتح مکہ کے ماڈل کو فالو کرے گی، اور اس پہ ہم چلیں گے، اور عام معافی کا اعلان ہوگا، کسی کے خلاف ہم کوئی سیاسی انتقام نہیں لیں گے، کسی کو جیلوں میں نہیں ڈالیں گے۔ آپ معافی دینے کی بات کر رہے ہیں، آپ سے معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ معافی مانگیں۔ میں عرض کر رہا ہوں جی، ہم کسی کو جیلوں میں نہیں ڈالیں گے، کسی سے خلاف کوئی ذاتی اناد یا بغض نہیں رکھیں گے، اور جو آگے بڑھنے کا طریقہ کار جو ہے وہ جو نیلسن منڈیلا کی جو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت بڑا اس نے جو نچوڑ 27-28 سال جو نے جیل میں کاٹا تھا، اس کا نچوڑ دیا تھا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن، اس میں جو ہے وہ تمام سیگمنٹس آف لائف جن سے جہاں غلطیاں ہوئی ہیں وہ کٹہرے میں آئے گا، کٹہرے میں کھڑے ہو کے اپنی غلطیوں کا اظہار کرے گا، اور پھر آگے پاکستان بڑھے گا۔ میں نے یہ چارٹر آف پاکستان کے نام سے مجھے آپ کی یہ بات سمجھ آئی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم معافی مانگ کر نہیں اپنا راستہ واپسی کا بنائیں گے، ہم راستہ بنا لیں گے، اس کے بعد ہم معافی دیں گے لوگوں کو۔ نہیں، ہم معافی دینا یا معافی مانگنا یہ علیحدہ چیز ہے۔ نقوی صاحب، معافی اگر کوئی آپ ایسا گناہ کرتے ہیں جس میں کوئی آپ کے پاس میں دیکھیں نا، چونکہ ابھی اس کے بارے میں ڈٹرمن نہیں ہوا کہ یہ جو جس سے وہ نام منسوب کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے، یا ان کی ذاتی آراء ہو سکتی ہیں، یا ان کے دماغی آراء ہو سکتی ہیں، یا یہ اس قسم کی میں مہذب تو انہی کے ساتھ کیا میرے بزرگ ہیں اور میرے وہ پڑوسی ہیں، اور آپ رعایت سے کام لیں۔ میں تھوڑا سا احترام نام لیتا ہوں۔ یہ شعبدہ بازی، یہ ڈرامہ بازی، یہ جناب یہ طوطے کے فال نکالتے ہیں، یہ لوگ فلاپ ہو چکے ہیں، عوام ان پہ کوئی توجہ نہیں دیتی۔ جو آپ کنسپیریسی کرتے ہیں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے، جو ٹی وی پہ آ کے یہ طوطا مینا کی کہانی سناتے ہیں، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، عوام نے نہ اس پہ پہلے کوئی جو ہے وہ کسی قسم کا ان کو کوئی نوٹس کیا ہے، نہ عوام پھر نوٹس کرے گی۔ عوام نوٹس کرتی ہے کس کو؟ اپنے حقوق پہ۔ عوام کٹ کھڑی ہوئی ہے۔ شیلا رضا صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی بڑا مشہور نعرہ تھا، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے؟ تو گورنر صاحب تو ہمیں کچھ اور بتا رہے ہیں۔ ہاں دیکھیے، اب بات جو ہے نا وہ وہیں آ کے رکی جہاں سے چلی تھی۔ ایک تو مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ میں مفتی خیل صاحب کے ساتھ پروگرام کر رہی ہوں، کم از کم آواز واضح ہو کے بات آ رہی ہے۔ دیکھیے، ہماری پارٹی واحد پارٹی ہے، جب بنی تو چور ڈاکو کہتی ہوئی نہیں بنی، اور ایک ریٹن ڈاکیومنٹ ایڈیالوجی کی شکل میں سامنے آیا، اور جس میں سب سے واضح بات جو تھی جو لوگوں کو پسند آئی وہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ عوام اپنے حقوق کو پہچانے، یونائٹ ہو جائیں ان کے خلاف جو ان کو ڈیوائیڈ کرتے ہیں اور اپنے مفاد حاصل کرتے ہیں۔ تو اگر یہ بات سمجھ آ جاتی اور سمجھ آئی عوام کو، لیکن اس کے نتیجہ یہ ہوا کہ جس نے یہ شعور اسے دیا تھا، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دی گئی فضول قسم کے باتوں میں۔ پھر جب عوام کو جوڑ کے مضبوط کیا گیا، سرحدوں کو مضبوط کیا گیا، دوبارہ سے میزائل ٹیکنالوجی وغیرہ دے کے، تو بے نظیر بھٹو کو جو ہے ہٹا دیا گیا۔ آصف علی زرداری صاحب جو ہے تقریباً ملا کے 13.25 سال جیل میں رہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ عوام کے لیڈرز جو ہیں ان کو ان کے سامنے سے ہٹا کے عوام کو کمزور کرنے کے لیے ہیں۔ تو ہمارا آج بھی یقین ہے کہ ہمیں ہی آگے بڑھ کے
पाकिस्तान को नहीं, लेकिन बेहतर करना ये है। क्या तब्दीली चाहे है? हमारी जान जाती रहे, ये क्या हमारी तो तब्दीली जाने है जा कि रही है ना, आप हमें ईसा हमारी तो जाने जा रही है ना। नहीं, आप ईसा हमें हमारी बताते तो हैं कि जाने आपकी गई। पार्टी के चेयरमैन जो हैं वो लाहौर से इलेक्शन लड़े और आपका जहन ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है कि उनके 16 या 17 हज़ार वोट दिखाए गए और आप ये कहते हैं कि अता तारड़ वहां पर नहीं जीते। यही बात नदीम अफजल चंद करते हैं, यही बात गवर्नर पंजाब करते हैं। गवर्नर पंजाब कहते हैं कि पूरा पिंडी डिवीजन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती, नून लीग नहीं जीती, और आप लोगों को जानबूझकर नीचे वोट दिखाए गए और फिर आप उस सिस्टम में मौजूद हैं माशाल्लाह, और आप गवर्नर भी हैं। अच्छा, ये कोई पहली दफा नहीं हुआ। मैं चैलेंज करती हूँ 2018 में, देखिए वोटर का एक माइंड सेट होता है। एक लियारी में 3 MPA 3 मुख्तलिफ पार्टी से जीत जाए और MNA की नशिस्त पे एक अलग पार्टी जीत जाए। इसी तरह एक और हलके में, मेरे हलके में 2 MPA मिला के वोट लें 50-52 हजार और MNA ले 91 हजार। ये बात समझ आती है? और 5-5 दिन जो है वो रिजल्ट रोका जाए, यही तो समझने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान में ये होता रहा है और अभी भी हुआ है। चेयरमैन के हल्के की बात मैं इसलिए करती हूँ कि NA 127 पहले NA 133 था और मैं आई थी, मैंने उसकी कैंपेन की, 5,500 से 32,313 पे वोट गए, ठीक है। और दोबारा जब हम आए तो उसकी एक तो डिमार्केशन भी चेंज थी और कुछ हमारी अपनी भी गलतियां थी, लेकिन मैं मान ही नहीं सकती कि इस तरह से हो जाए कि 14,000 पे नाम आ जाए, जबकि वहां पर पूरी हवा जो थी वो चेयरमैन की बनी थी। चेयरमैन अगर हार्ड था तो वहां फिर क्या हुआ? फिर वहां क्या हुआ? वही जो पूरे पाकिस्तान में हमें हमेशा शिकायत रही है, पूरे पाकिस्तान। तो ये, हाँ, मैं आपको एक और बात बताऊं, ये जो इलेक्शन, तो आपकी पार्टी शैलरज़ा साहिबा, आपकी पार्टी ये एहसान क्यों नहीं करती पाकिस्तान पर और पाकिस्तान की जमहूरियत पर कि कम से कम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो हल्का है उसमें हर पोलिंग स्टेशन पे मैं ये नहीं मान सकता कि आपका पोलिंग एजेंट मौजूद ना हो, और ये भी बात नाकाबिले फ़हम है कि उस हल्के के किसी भी पोलिंग स्टेशन का फॉर्म 45 आपके पास ना हो। तो आप इस कज़िए को ख़त्म करने के लिए एक मरतबा उनको पब्लिक कर दें। और देखिए, ये सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन हमें भी मालूम है, हम एक ऐसे रिजल्ट की भी बात आपको बता सकती हूँ। गांछे बल्तिस्तान, मतलब गिलगित बल्तिस्तान में गांछे, जैसे इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल को 4.5 साल बाद, जब 6 महीने रह गए थे दूसरे इलेक्शन में, तो उनको जीता हुआ करार दिया गया था। ये जो हुकूमत है इससे पहले, तो हमने ये सब चीजें देखी हैं, हमने ये सब चीजें सही हैं। या तो हम तहस नहस करके, तड़ाम बड़ाम करके, जो कि चाहते हैं लोग वो करके निकल आए, या पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए पार्लियामेंट को खोल दें। ठीक है, अच्छा, मुझे ब्रेक पे जाना है। एक बात तो मस्ती खेल साहब तय है कि फॉर्म 45-47 अब ये माजी का हिस्सा ही, अब आपको फॉर्म 45 नहीं मिलेगा। पीपल्स पार्टी कह रही है माजी में भी ये होता रहा। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मस्ती खेल साहब, जाहिर है कि आपकी पार्टी के सॉवरेन डिसीजन है, एंड नो ऑफेंस टू एनीवन, मतलब महमूद खान अचकज़ई आपकी चॉइस अगर है नेशनल असम्बली के लिए, लेकिन एक सवाल आता है बहुत से लोगों के जहन में कि इमरान खान साहब की नज़र में उनकी पार्टी में अब ऐसा कोई शख्स नहीं रहा कि अगर उमर अयूब साहब डी सीट हो जाते हैं तो वो उस पर ट्रस्ट कर सकें और उसको अपोजिशन लीडर बना सकें, या महमूद खान अचकज़ई से कुछ ख़ास उम्मीद है? बिल्कुल जी, मैं पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर हूँ। आज रात को हमारी 9 बजे इस टॉपिक पे जो है वो हमारी जूम मीटिंग है जी। तो ख़ान साहब को कल अली बुखारी एडवोकेट साहब जो हैं वो मिले थे, तो ख़ान साहब ने ये कहा था कि अगर उमर अयूब ख़ान और जो हमारे पंजाब के अपोजिशन लीडर हैं या जो सेनेट में हैं, अगर वो सस्टेन नहीं करते, अगर तो वो सस्टेन करेंगे तो यही रहेंगे जी, अगर वो सस्टेन नहीं करते तो उनकी जगह पे आप जो है वो महमूद खान अचकज़ई साहब होंगे। तो ये चूँकि खान साहब का फ़ैसला है,
تو ظاہر ہے خان صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ ہماری پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں اور سب کچھ ہیں، تو ان کی ہم نے تو ڈیفینیٹلی ان کی اون کرنا ہے جی۔ تو محمود خان اچکزئی ایک بڑے جان دیدہ، ایک بڑے بیدار مغز، اور ان کی جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے اور سول لبرٹیز کے لیے بڑی لمبی جدوجہد ہے۔ تو خان صاحب کے سوچ کے نزدیک شاید یہ ہے کہ ایک جان دیدہ لیڈر ہے، ایک انہوں نے بڑی ماریں کھائی ہوئی ہیں اور بڑا آزمودہ کار اور رینون پرسنالٹی ہے پاکستان کی، جو رول آف لا پہ اور آئین کی عملداری پہ یقین رکھتا ہے، تو وہ بہتر انداز میں جو ہماری کیمپین ہے وہ چلا سکتا ہے، اس کو پولیسی لیڈر بنا کے۔ اور یہ کیسے ہوا کہ بڑے واضح دو ٹوک واشگاف اور ان ایمبیگوس ٹرم میں کوئی لفظ کو چبائے بغیر خان صاحب نے کہا کہ ہم ضمنی انتخابات میں نہیں جائیں گے، اس کا مطلب ہوگا کہ ہم اپنے ان لوگوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں جو ہمارے ساتھ مشکل وقت میں کھڑے رہے۔ کل علی بخاری صاحب نے کیسے کنونس کر لیا خان صاحب کو کہ اس پہ سیکنڈ تھاٹس دی جائیں؟ کل آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے پولیٹیکل کمیٹی میں لے جائیں، وہاں پر فیصلہ کر لیں، اور وہ جو شیڈیول رکا ہوا تھا ضمنی انتخابات کا 5 اگست سے نہیں آ رہا تھا، نقوی صاحب میری بات سن، وہ اچانک سے جاری ہو گیا۔ نقوی صاحب اس سسٹم کو کوئی دوام نہیں ہے، یہ مصنوعی انداز میں چل رہا ہے، اس کو عوام کا کوئی مینڈیٹ حاصل نہیں، یہ موجودہ حکومت جو یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ کوئی لیجٹیمیٹ حکومت نہیں ہے، عوام کے امنگوں کی یہ ترجمان قطعاً نہیں ہے، ان کی کوئی ساکھ نہیں ہے، کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، اور جب تک اگر آپ نے پولیٹیکل استحکام لانا ہے تو جب تک جو اوریجنل عوام کے نمائندے ہیں اور حقیقی عوام کے نمائندے ہیں وہ اسمبلیوں میں نہیں آئیں گے، پاکستان آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ آج میری بات کو یہ مارک کر لیں، 78 سال ہو گئے ہیں اس پاکستان کو، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں، میں نے لمبی آپ کو تفصیل بتائی ہے، میری شیلا رضا صاحبہ بہت سیزنڈ اور بڑے آئیڈیالوجیکل پولیٹیکل ورکر، انہوں نے آپ کو بتائی ہے۔ اب جہاں بیٹھیں گے، اب کب تک جو زور کے جبر پہ فسطائیت پہ آپ پمپنگ کرتے رہیں گے، سسٹم کو انسٹال کر کے بیٹھے رہیں گے، اس سسٹم میں کوئی دوام نہیں ہے۔ اب دیکھیں نا نقوی صاحب میری بات سنیں، اگر سسٹم میں دوام آتا، جو 78 سال کا رونا رو رہے ہیں، تو آپ کا جو پاکستان کے 76,000 ارب کے جو آپ کے پاس لونز ہیں، آپ کا جو ہے وہ ورلڈ بینک کی آپ کے پاس رپورٹ آئی کہ آپ کی جو 44% ہے وہ جو پاپولیشن ہے وہ 40 لائن سے اس 76,000 ارب میں 18,000 ارب آپ کی حکومت نہیں، دیکھیں اس میں میں نے یہ نہیں کہا، کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 78 سال میں جو یہ آیا ہوا ہے، میں کوئی تخصیص نہیں کر رہا، اور عمران خان نے اگر لیے تو ظاہر ہے جو پیچھے والوں نے لون لیا تھا، اتنے زیادہ لون لیے تھے، تو ان کی اس لون کو ادا کرنے کے لیے قسطیں تو دینی پڑتی ہیں نا سر، ایک سسٹم چل رہا۔ میرا یہ اب جو آپ نے سوال کیا ہے میں اس کے جواب آتا ہوں کہ یہ سیاست ایک بہتا پانی ہے، یہ ڈے ٹو ڈے افیئرز ہوتے ہیں۔ پہلے جو خان صاحب نے آپ کا سٹیٹمنٹ کا ریفرنس دیا ہے، خان صاحب کو جب ہم نے کنونس کیا کہ دیکھیں جی ہماری کیمپین کیا ہے، ہم الیکشن جیت گئے، ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا، ہمیں 180 سیٹ ملی ایم این ایس کی پورے پاکستان میں، ہم نے یہی تو سمجھ نہیں آ رہی کہ سویپ کیا۔ اب ہماری پارٹی کے لوگوں کی ایک ہی شخص نے ایک ہی ملاقات میں کیسے کرنا؟ نہیں سر، اس میں بدبازی ہے سر، اس میں بڑی ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں، بڑی ہماری کنسلٹیشن ہوئی ہے ہمارے دوستوں کا۔ خان صاحب سے تو نہیں ہوئی نا؟ نہیں سر، نہیں، ان تک وہ آپ کہتے ہیں کہ ان تک ڈاکٹر کی رسائی نہیں ہے، بچوں کی رسائی نہیں ہے، ان کی اہلیہ سے ملاقات نہیں ہے، ان کے وکلاء سے ملاقات نہیں ہے، ٹی وی تک رسائی نہیں ہے، اخبار تک نہیں ہے، کتاب تک نہیں ہے، جیل کا عملہ سلام کا جواب نہیں دیتا، اجازت نہیں ہے۔ تو خان صاحب کا اس 17 دن میں کیسے موقف تبدیل ہوا، یہ ایک معمہ ضرور ہے سر۔ دیکھیں نا خان صاحب نے، میں نے عرض کیا، ٹھیک ہے میں آتا ہوں آپ کے پاس۔ شیلا رضا صاحبہ، یہ بتائیے، ظاہر ہے کہ یہ فارم 45 کا اور یہ سارے معاملات تو چل رہے ہیں، آپ کے شہر سے آپ ہی کی جماعت نے سینیٹر بنائے ہیں فیصل وافڈہ صاحب، میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، وہ کچھ باتیں کر رہے ہیں، وہ آپ لوگوں کو رگڑنے کی باتیں کر رہے ہیں، رگڑ دیے جائیں گے۔ کیا آپ لوگوں نے غلطی کیا؟ ہم تو آپ کا گناہ جو ہے وہ ان جماعتوں کا سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا ہے جو یہ میسیجنگ ہو رہی ہے؟ سنوائیں پروڈیوسر صاحب۔ جو ماضی میں پاکستان کی ترقی اور افواج کی بدنامی کا باعث بنے، ان کو بدنام کرتے رہے ہیں، جو ماضی میں بھی کرتے رہے۔ ظاہر سی بات ہے سر، نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں تقریر میں، جو گجرانوالہ تقریر میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا نام کیا تھا، نواز شریف صاحب کے لیے کوئی اور قانون ہے، زرداری صاحب کے لیے کوئی اور قانون ہے، زرداری صاحب نے کہا تھا اینٹ سے اینٹ بجا دو۔ سر آپ واپس کر لیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ سر آج آپ پی ٹی آئی کی چیزیں لے کے بیٹھے ہوئے تو باقیوں کا ماضی بھول گئے، سب بھول گئے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بندے بھی رگڑے میں آئیں گے سر۔ اگر میں اور آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بندے جو ہیں وہ آسمان سے اترے ہیں، اگر وہ کریں گے جو ماضی میں اگر انہوں نے کیا اور واپس کریں گے تو وہی رگڑے میں آئیں گے۔ جی شیلا صاحبہ، یہ آپ کے سینیٹر ہیں، کس کے سینیٹر ہیں؟
देखिए मिले जुले सेनेटर हैं, लेकिन बड़े ताकतवर सेनेटर हैं। अब वो जो भी बात करें, मैं उनकी तर्जुमान तो नहीं हूँ, लेकिन जरदारी साहब ने बहुत पहले इस बात को कह दिया था कि ईंट से ईंट बजाने का उन्होंने किसकी तरफ इशारा किया। और दूसरी बात ये है कि देखिए, एक बात कोई माने या ना माने, हमने फांसियां खाई, कोड़े खाए, जेल गए, लेकिन ईंट से ईंट भी बजी। आज मुल्क में जमहूरियत है, पार्लिमानी सिस्टम तो है जैसा भी है, और हमारी जद्दोजहद जारी है, हम कोई मुतमईन तो नहीं बैठे। सही, सॉरी आपकी आवाज ब्रेक हुई। आपकी आवाज दरमियान में ब्रेक हुई। अच्छा, ठीक है, मुझे ये बताइए कि वो ये कह रहे हैं कि आप लोग शायद ऐसा कुछ मुमकिन तौर पर सोच सकते हैं जो पाकिस्तान की तरक्की की राह में जो तसलसल है उसकी राह में रकावट, ये कौन सा तसलसल है जिसकी राह में आप लोग रकावट बनने की कोई मनसूबाबंदी कर रहे हैं? हेलो जी शैला साहब। देखिए, मैं समझती हूँ कि अब ये उन्होंने पता नहीं किस मूड में किस तरह से कहा है। इस वक्त सिंध में कोई माने या ना माने, हेल्थ का सिस्टम, एनर्जी प्रोडक्शन, इसके अलावा काफी वो सारे काम है। COP29 में हमारे 2 प्रोजेक्ट जिसपे कार्बन रिड्यूस इमिशन मिल रहा है पूरे पाकिस्तान से। इसके अलावा पाकिस्तान में पहली दफा बायोमीथेन गैस का प्लांट, और ये सारे काम, ये दरियाए सिंध के ऊपर सब इतना बड़ा पुल, ये जो हमने अपने से किया है, तो हम तो तरक्की की राह में रुकावट नहीं है। अलबत्ता हम जो तरक्की करना चाहते हैं उसकी राह में बहुत रुकावट है। तो अब ये जिसको कहा जा रहा है वो जाने, मैं तो नहीं, आप तरक्की के तसलसल की राह में कोई रुकावट नहीं है, ये ठीक है। ये हम तो रुकावट नहीं है, हम जो तरक्की चाहते हैं उसकी राह में लोग रुकावट। वक्त कम रह गया है। 27वीं आईनी तरमीम, सूबों की बातें चल रही हैं, मादनियात के ऊपर, पानी, NFC, पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? हमारी पार्टी के हेड से कोई 27वीं आईनी तरमीम की बात नहीं की गई। ये उन्होंने खुद बड़े वाज़े उसमें कह दिया है कि बिल्कुल हमसे कोई बात नहीं की गई। और जब तरमीम आएगी भी तो पहले भी 56 अनुकात की आई थी, जिसको शायद 26 तक लाने में हमारा बहुत बड़ा किरदार है मौलाना के साथ मिलके। सही, ठीक है। फाइनल कमेंट्स, 27वीं आईनी तरमीम कुछ आप तक उड़ती उड़ती पहुंचे? देखें जी, 27वीं लाएँ, 28वीं लाएँ, 29वीं लाएँ, 40वीं लाएँ, इनकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है। ये अवाम के मुंतखब नुमाइंदे नहीं हैं, इनके अवाम में कोई साख नहीं है। ये मैं आपको कह रहा हूँ कि चूँ चूँ का मुरब्बा है, ये सहारों पे सिस्टम चल रहा है, ये कोई एटर्नल अनरेस्ट पे ये चल रहा है। जब तक अवाम के मकबूल लीडर इमरान खान को रिलीज़ नहीं करेंगे, अवाम का मैंडेट वापस नहीं करेंगे, आप भी इधर ही हैं, मैं भी इधर ही हूँ, फिर आप मुझे बुलाएंगे, भाई जान ये मेरी बात को मार्क कर लें, इनसे ये सिस्टम चलने वाला नहीं है। ये हमारे बाजू आजमाए हुए हैं, हमने इनकी लीडरशिप को, कैपेबिलिटी और सलाहियतों को देखा हुआ है। जब तक अवाम का मुंतखब लोग पार्लिमान में नहीं आएंगे, वो अवाम के नहीं करेंगे, इनसे ये मुल्क चलने वाला नहीं है। सही, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त ख़त्म हो गया। सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब हमारे साथ मौजूद थे, शैला रज़ा साहिबा मौजूद थी। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।